बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। लेकिन कल परसों से एक नई कंट्रोवर्सी बनी हुई है इमरान खान साहब के नाम को लेकर, पीएमएलएन कुछ सहाफ़ियों के नाम को लेकर के जनाब इतनी महंगी बिल्डिंग के अंदर इन तमाम लोगों के अपार्टमेंट्स कैसे थे, किस किस के अपार्टमेंट्स हैं वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में, और वन कॉन्स्टिट्यूशन का मामला है क्या, ज़रा आज के इस व्लॉग में इस पर बात करते हैं। और कैसे कच्ची आबादियों को रोन दो, कच्ची आबादियों वालों को उठा दो, उनके ब्रेन हैमरेज होते हैं हो जाएं, वज़ीर आज़म डजंट वेक अप। लेकिन अगर वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू को खाली करवाने की बात आए तो प्राइम मिनिस्टर वेक्स अप देयर। उसके ऊपर आज तफसीली बात करते हैं। खैर, जिन लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू का नहीं पता, वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू का नहीं पता, उनके लिए बता दूं कि अगर आप मरी की तरफ जा रहे होते हैं, सरीना चौक से आगे थोड़ा श्रीनगर हाईवे पे गुजरते हैं, तो लेफ्ट साइड पे या अब राइट साइड के ऊपर, क्योंकि अब वो सड़क सीधी कर दी हुई है इन्होंने, तो वहां पे आपको दो बुलंदोबांग से टावर्स नजर आते हैं, व्हाइट कलर के बड़े खूबसूरत से टावर्स लगते हैं। सो दैट इज कॉल्ड वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू, वो एड्रेस है उसका, वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू। ये होटल के लिए जगह को 20 साल पहले कंपनी ने एक्वायर की थी, जिसके पैसे तब भी नहीं दिए थे। 13 एकड़ के करीब जगह है, और इस्लामाबाद में 13 एकड़ जगह का मैं आपको बता नहीं सकता कि नंबर्स अगर आप मल्टीप्लाई करना स्टार्ट कर दें तो इतनी इंपॉर्टेंट जगह के ऊपर, इतनी सुपीरियर जगह के ऊपर इस प्लॉट की वर्थ अब क्या होगी। खैर, वो वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है, वहाँ पर रिपोर्टेडली बहुत बड़े बड़े लोगों के अपार्टमेंट्स हैं। मुझे याद है कि जब मैं 2 साल पहले इस्लामाबाद शिफ्ट हुआ तो मेरा दफ्तर वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के बिल्कुल पास ही था, G6 पारा मार्केट में था। तो मुझे किसी ने मशवरा दिया कि यार तुम अपार्टमेंट या रहने की कोई जगह ढूंढते फिर हो, तुम ज़रा वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू भी चक्कर लगा लो। मैं और हमारे एक दोस्त हैं इस्लामाबाद में, सद चौधरी साहब, हम दोनों वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू चले गए। जाके मैंने अपार्टमेंट वगैरह वहाँ पे देखा। अकेले रहना था, सो ऑब्वियसली मैंने एक छोटा सा 1 बेड अपार्टमेंट वहाँ पे देखा। तो वहाँ पर मुझे कुछ लोग लॉबी में मिले। आई स्टिल रिमेंबर दैट, 2 साल पहले की बात कर रहा हूँ। 2 साल पहले मुझे लॉबी में कुछ लोग मिले, उनमें से एक आधे ने पहचान लिया गालिबन। तो मुझे कहते हैं जी बड़ी अच्छी बात है, आप भी यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे फलां जर्नलिस्ट भी है, फलां जर्नलिस्ट भी है, उनका अपार्टमेंट यहाँ पे है। अब जब वो नाम लिए तो मेरे लिए वो थोड़ा शॉकिंग भी था, कि मुझे लगा कि यार दीज आर वेरी एक्सपेंसिव एंड वेरी पॉश अपार्टमेंट्स, तो पता नहीं कैसे उन लोगों ने खरीद लिए होंगे। फिर मुझे आया कि यार साफ़ी ने, बढ़िया बढ़िया तनख्वाह वाले साफ़ी ने, इस्लामाबाद बेस्ड हैं। तो वो जो एक नाम साहब ने मुझे लिया था, आई स्टिल रिमेंबर दैट, दैट वाज अबसार आलम साहब नाम, कि अबसार आलम साहब का भी अपार्टमेंट यहाँ पे है। और अभी मैं देख रहा था तो कुछ देर पहले किसी ने अबसार आलम साहब से ये सवाल भी पूछा हुआ था कि जनाब आपका भी कोई अपार्टमेंट है वहाँ पे। तो अबसार साहब ने उसको वेट किया, अबसार साहब ने उसको कंफर्म किया। अबसार साहब लिखते हैं, जी अल्हम्दुलिल्लाह, मुहिब्बे वतन भी हूँ, आइन और कानून की पासदारी भी करता हूँ, सिर्फ रिज़्क़े हलाल कमाता हूँ, पूरा टैक्स भी हमेशा अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह गरीब भी नहीं। मेरा एक छोटा सा फ्लैट वहाँ पर है, जो पूरी कीमत टैक्स शुदा हलाल की कमाई से अदा करके एक असासे के तौर पर ख़रीदा और फंसा हुआ हूँ। अल्लाह मालिक है और पूछें। ये किसी ने उनसे पूछा हुआ था कि जनाब क्या वाकई में आपका अपार्टमेंट भी है वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में। अब वन कॉन्स्टिट्यूशन की कहानी चल क्या रही है उसकी तरफ मैं बाद में आता हूँ, लेकिन ये बहुत बहस हो रही है इसके ऊपर कि जनाब किस किस का अपार्टमेंट वहाँ पे है, कि जो इतनी, जिसके अंदर वज़ीर आज़म को भी इन्वॉल्व होना पड़ गया, वज़ीर आज़म को भी कमेटी बनानी पड़ गई। सो ये बिल्डिंग वैसे 4 दफ़ा इनकी जो दरखास्तें हैं ना हाई कोर्ट से, वो खारिज हो चुकी हैं। खैर, इसमें डॉन ने रिपोर्ट किया हुआ, मैं वही आपके सामने रख देता हूँ। अपार्टमेंट्स इन द बिल्डिंग वर ऑल्सो रिपोर्टेडली ओन्ड बाय प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज इंक्लूडिंग पीटीआई फाउंडर इमरान खान, चौधरी एतजाज एहसन साहब पीपल्स पार्टी वाले, शानदाना गुलजार औरंगजेब, ये शानदाना गुलजार साहिबा पीटीआई वाले नहीं है, शानदाना गुलजार औरंगजेब साहिबा हैं। फॉर्मर मिनिस्टर बिरजीज ताहर, पीएमएल से इनका ताल्लुक है, शायद ये यहाँ से सांगला हिल से। फॉर्मर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर नासरुल मुल्क एंड कशमाला तारिक साहिबा पीएम, जब काफली की हुकूमत थी तो कशमाला तारिक साहिबा बहुत प्रोमिनेंट एट दैट टाइम रही हुई हैं, अब भी इस्लामाबाद बेस्ड हैं, हाई प्रोफाइल खातून हैं। अब ये कुछ नाम है इसमें, इमरान खान साहब हैं, बरजीज ताहिर साहब हैं, इसमें साफ़ी अबसार आलम साहब का मैंने पहले आपको बता दिया। ये इस बिल्डिंग को लेकर ना एक अजीब सा प्रोपोगंडा ये भी किया जा रहा है कि जी इस्लामाबाद की महंगी तरीन बिल्डिंग, यहाँ पर कोई साहब लिख रहे थे, अभी थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था, वो उन्होंने एक वीडियो की हुई थी कि जी स्टार्ट यहाँ पे अपार्टमेंट 22 करोड़ रुपए से होता है। ओके, ज़मीन.com है, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारे डीलर्स हैं, आप पता कर लें, यहाँ पर 8-8 करोड़, 6-6 करोड़, 5-5 करोड़ के अपार्टमेंट भी मिलते हैं इसी बिल्डिंग के अंदर। ऑब्वियसली 1 बेडरूम 2 बेडरूम 7-8 पे चला जाएगा। उन तमाम साहिबान के लिए कि जिन्होंने इस बिल्डिंग से नफरत या बोझ सिर्फ एक चीज़ के ऊपर रखा कि ये साकिब निसार साहब आखिरी दिन फैसला दे के गए और रेगुलराइज कर गए इसको, सिर्फ एक चक्कर में इस पर बहुत नफरत आ रही है इस बिल्डिंग के ऊपर। लेकिन इसी बिल्डिंग को डिफेंड भी यही लोग कर रहे हैं कि देखें जी रेजिडेंट्स का क्या कसूर है, रेजिडेंट्स का क्या कसूर है, उल्टा डिफेंड भी यही लोग कर रहे हैं। उन लोगों के लिए F10 ज़रा चक्कर लगाएं, वो जो नई वहाँ पे बिल्डिंग्स बनी है, मैं उनका क्या नाम लूँ, मतलब दे आर वेरी वेरी पॉश बिल्डिंग्स, बहुत ही कमाल के बड़े खूबसूरत अपार्टमेंट्स हैं कि अगर मैं कभी अफोर्ड कर सकता होता तो मैं बिल्कुल उन बिल्डिंग्स में अपार्टमेंट खरीदना पसंद करता या ख़रीदता।
لیکن ون کانسٹیٹیوشن ایونیو سے بہت مہنگی بلڈنگ اسلام آباد کے اندر بن چکی ہوئی ہیں، کھل چکی ہوئی ہیں، آباد ہیں، لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں. لیکن کچھ لوگ صرف بغض نکالنے کے نا ڈفرینٹ طریقے نکالتے ہیں ہمیشہ. وہ نہ پہنچو پانی صرف اتنے آ کے لا دینا ہوتا ہے. کوئی 25 کروڑ کا کہہ رہا ہے، کوئی 30 کروڑ کا کہہ رہا ہے. مطلب لگے نے اپنی اپنی. اور پھر ان کے اپنے گھروں کی، یہ جو لوگ سارے ڈرامے کرتے ہیں، ان کے اپنے گھروں کی ورث نکالیے نا، جو F6 F7 F8 E7 کہاں کا رہتے ہیں تو لگ پتا جاتا ہے. لیکن میں ہمیشہ سے ایک مارجن دیا کرتا ہوں کہ یار پوری زندگیاں گزر کی کام کرتے تو ایک ایک گھر تو بنا ہی سکتے تھے. لیکن F6 اور F7 کے بارے میں اب اسلام آباد میں بہت سیریس قسم کی ڈسکشن جب ہوتی ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ کلیکٹرز آئٹمز رہ گئی ہوئی ہیں، یہاں پہ اب گھر نہیں خریدے جا سکتے. کوئی نیا نوجوان اٹھے اور محنت کر کے یہاں پر گھر خرید سکے تو وہ پاسبل نہیں ہے. یہ کلیکٹرز آئٹمز ہیں. E7 F6 F7 یہاں پر اتنے مہنگے اپارٹمنٹس اور اتنے مہنگے گھر ہو چکے ہوئے. آگے بڑھتے ہیں. اب جناب اس کا ذرا موازنہ کرتے ہیں. میں ناظرین اس لیے بار بار میں اپنا کوٹ کر رہا ہوں کہ میں نے یہ سب کچھ وٹنس کیا ہے، اپنی روز آنکھوں کے سامنے میں نے یہ ساری ہیپننگز دیکھی ہیں. آئی یوز ٹو لیو ان بنی گالا. اسلام آباد میں جب میں رہا ہوں 2 سال تو میں بنی گالا میں رہا ہوں. میں بنی گالا سے نکلتا تھا، مری ولی روڈ پکڑتا تھا، واپس اسلام آباد کی طرف آتا تھا. میرا کام وہاں پہ تھا، میرا شو وہاں سے ہوتا تھا. تو راستے میں بری امام اور وہ ساری کچی آبادیاں جو ریسنٹلی منہدم ہوئی ہیں، آپ سب نے وہ دیکھا ہوگا تماشے، وہاں پہ کیا کیا ہوا ہے. وہاں پر کوئی AC صاحبہ تھیں، انم صاحبہ یا واٹ ایور دا نیم آف دا لیڈی از، رپورٹڈلی بہت سارے رپورٹرز نے رپورٹ کیا ہوا ہے. وہ گئی ہیں، انہوں نے کچھ گھنٹوں کا ٹائم دیا، کتنے گھنٹے بعد ہم آپ کی ساری کچی آبادی اڑا دیں گے، فارغ ہیں آپ، خالی کر دیں. اس کے بعد وہاں پر جو چلے ہیں رولر، وہاں پر جو ٹریکٹر چلے ہیں، وہاں پر جو کرینیں چلی ہیں، جس طرح وہ توڑا گیا سب کچھ، وہ سب کچھ میں نے اپنی آنکھوں سے خود دیکھا ہوا ہے. کیونکہ جب بھی میں اس مری روڈ سے گزر کے واپس اسلام آباد کی طرف آ رہا ہوتا تھا تو وہاں پر احتجاج ہو رہے ہوتے تھے. وہاں پر وہ مری روڈ سے کھڑے ہوتے، وہ آپ کو آبادیاں، کچی آبادیاں ساری نظر آتی تھی، جس طرح وہ بے دلی سے، بے رحمی سے وہ توڑی گئی ساری. ایک میں آج ہی عرب نیوز کی ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ خاتون کا گھر اور ان کا کاروبار، چھوٹی سی دکان اسی کچی آبادی میں تھی، بری امام کی ویسینٹی میں. جب ان کا گھر توڑا گیا یا توڑنے کی خبر ملی تو ان کو اسی ٹائم کے اوپر اٹیک ہوا، اسی ڈپریشن میں ان کو اٹیک ہوا، وہ پیرالسز ہو گیا، ان کو فالج ہو گیا. آج بھی وہ ہاسپٹلائزڈ ہیں. عرب نیوز کی سٹوری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں وہ جا کے. اب آ جائیے اس طرف تو کوئی بندہ نہیں بولا، کوئی ساڈا بڑا صحافی نہیں بولے. ہمارے یوٹیوبر یہ لوگ گئے، انہوں نے موقع پہ جا کے بات کی، شور مچایا، لیکن ان کی کون سنتا ہے. ہم ایٹ دس مومنٹ جس طرح کی رجیم ہے، کون سنتا ہے. ون کانسٹیٹیوشن ایونیو خالی کروانے کے لیے پولیس جاتی ہے، شور مچتا ہے، چند صحافی جاگتے ہیں، چند بیوروکریٹ جاگتے ہیں، چند انفلوئنشل لوگ جاگتے ہیں اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اس کے اوپر کمیٹی بنا دیتے ہیں کہ اب ان کا کرنا کیا ہے. ایک لاجک مجھے سمجھ آتی ہے کہ وہ تمام لوگ، اور اس میں حماد اظہر صاحب کا بھی کو اونرشپ ہے، ان کا بھی اپارٹمنٹ ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر صاحب، ان کا اپارٹمنٹ بھی انہوں نے خود سے ایڈمٹ کیا کہ یس کو اونرشپ میرے پاس بھی ہے، کہ میرا بھی وہاں پر فلیٹ میں حصہ ہے، اور 2022 میں انہوں نے خریدا تھا یہ. ایکسکیوز می. اب سوال یہاں پر صرف ایک پیدا ہوتا ہے، وہ کچی آبادی والے جو ہزاروں میں نمبر تھا، جو پتہ نہیں 50 سال سے وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، وہاں پر آئین قانون کیا کہتا ہے، آپ نے رگڑ دیا سب کو. ٹھیک ہے، فائن. آپ کو لگا کہ غیر قانونی ہے، آپ نے ثابت کیا قانون کے 4 حرفوں سے، آپ نے کر دیا، ٹھیک ہے. کوئی اہل دل شور مچاتے رہے کہ یار کوئی رحم، کوئی ان کو کہیں شفٹ کرنے کی کوئی پراپر جگہ دے دیجیے. اور میں کل بھی بات کر چکا ہوں کہ اس کچی آبادی کے ریزیڈنٹ، کچھ میرے آفس کے کلیگ جو میرے ساتھ کام کرنے والے بھی تھے، آفس بوائز تھے، ہمارا سٹاف تھا وہاں پہ کچھ کا، ان کے جو حالات بھی بعد میں نے وٹنس کیے ہیں، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اسی طرح ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر حکومت ایکشن لیتی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر آتا ہے اور ایکشن لینے پہ پولیس جاتی ہے خالی کروانے کے لیے، اور ساتھ ہی 1 ہفتے کی کمیٹی بنا دی جاتی ہے. کیوں؟ کیا شہباز شریف صاحب اتنے کمزور وزیر اعظم ہیں کہ ان کو جیسے ہی پریشر آیا تھوڑا جا کے وہ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو 250 اپارٹمنٹس کے ون آل دیٹ، تو آپ کی کانپے ٹانگ گئی وہاں پہ؟ کیا ان بد دعاؤں سے آپ کا کچھ نہیں ہوا جو 25-30 ہزار لوگ وہاں پہ بری امام والے اس ویسینٹی کے اندر ساری کے جو ہوملیس ہوئے وہاں پہ، اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا؟ آپ کے کان پہ جونگ بھی نہیں رنگی، اور یہاں پر ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں آپ نے فوراً وزراء کی سربراہی میں کمیٹیاں بنا دی. کیا یہ صرف اشرافیہ کا ملک ہے؟ میں بار بار کہہ رہا ہوں، مجھے بالکل کوئی اعتراض نہیں ہے، کچھ غیر قانونی ہے، CDA جانے، وہ کمپنی کے مالکان کو پکڑیں، ان تمام آفیسرز کو پکڑیں کہ جن کی سربراہی میں ون کانسٹیٹیوشن ایونیو جو تھا وہ بنا تھا. CDA کے ان تمام افسران کو پکڑیں کہ جب تب افسران تھے تو ون کانسٹیٹیوشن ایونیو بن رہا تھا اور ان کی زبانیں سیل تھی، ان کی آنکھیں بند تھی. پکڑیں ان کو، گرفتار کریں ان کو بالکل گرفتار کر کے ان کے اوپر مقدمے کریں، ان کے اوپر پرچے دیں. ان کمپنیوں کے مالکان کو پکڑیں جنہوں نے پاکستانیوں کے ساتھ، جنہوں نے اسلام آباد کے رہائشیوں کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ کیا. ہوٹل کے لیے جگہ لی، ہوٹل نہیں بنایا، تسی ہوتے ریزیڈینشیل پلاٹ، اس پلاٹ سے ریزیڈینشیل بلڈنگ بنا کے 250-300 اپارٹمنٹ بنا کے بیچ کے نکل گئے ہوتے. سو ان کو پکڑیں سب کے سب کو. یہ ان کا کوئی نہ کوئی، ایم شور کہ کوئی نہ کوئی طریقہ کار نکلے گا. جو ریزیڈنٹس ہیں وہاں کے، آبویسلی کروڑوں روپیہ لوگوں نے ساری زندگی کی سیونگز اور پتہ نہیں کیا کیا ایسٹس بیچ کر اس طرح کی رہائشیں لوگ بناتے ہیں کہ کوئی بچوں کو بہتر زندگی دے سکے، صاف ستھری زندگی دے سکے. سو آبویسلی ان کا بھی کوئی نہ کوئی طریقہ نکلے گا اور نکلنا چاہیے، ان کا حق ہے.
इनको कंपनसेट जो भी इन्होंने कीमतें खरीद थी, और उस टाइम पे डॉलर कितने का होगा और आज डॉलर कितने का है, वहाँ से भी कंपैरिजन करें तो ये बेचारे तो सारे लॉस में ही रहेंगे, जो रेजिडेंट है यहाँ के, जिनके अपार्टमेंट्स अपने हैं। सो आई डोंट नो व्हाट्स एग्जैक्टली हैपनिंग, लेकिन अगर आपने पाकिस्तान को समझना है, पाकिस्तान को देखना है, तो ये एक कहानी वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू इज गुड इनफ। यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि जनाब अमीर आदमी के लिए इस मुल्क का कानून क्या कहता है, कि कमेटियाँ बनेंगी, सुना जाएगा, बात की जाएगी। गरीब आदमी हज़ारों में भी होगा तो उसकी बात नहीं सुनी जाएगी। अब मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इन तमाम लोगों की मदद करे जो यहाँ पे रेजिडेंट हैं, लेकिन अल्लाह पहले उनकी मदद करे जो पहले हिट हुए थे, बरी इमाम से लेकर वो तमाम मामला। मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं किसी गैर कानूनी रिहाइश का, मैं किसी कब्ज़े का कभी भी मैं उसके हक में नहीं हो सकता, लेकिन जब आपने खुद उनको बसाया था, जब वो कॉलोनियाँ बसी थी, तो तब से लेके आज तक क्यों उनका कोई अल्टरनेट नहीं सोचा गया, क्यों उनके लिए कोई बेहतर मुस्तकबिल नहीं सोचा गया, और इवेंचुअली आपको सारी बिल्डिंग्स जो हैं उनको तबाह बर्बाद करके, डिमोलिश करके, घरों को डिमोलिश करके हज़ारों ख़ानदानों को सड़क के ऊपर फेंकना पड़ा। खैर, लेट्स प्रे कि कुछ अल्लाह करे कि कुछ बेहतरी उनके लिए भी हो, और कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के हक हलाल के पैसे जिन लोगों के हैं उनके भी वो पैसे जो है किसी ना किसी तरह से वापस मिल जाएँ। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।